दोस्तों हर तरफ दहशत, जुल्म, कत्ल, नाइंसाफ़ी की ऐसी ऐसी दास्तानें हैं जिन्हें ना तो सुना जा सकता है और ना ही दोस्तों इन्हें बयान किया जा सकता है। एक कत्ल की दास्तान अभी मुकम्मल नहीं होती और किसी और बहिमाना जुल्म जो है वो हमारे सामने आ जाता है। दोस्तों माशरे का इज्तिमाई शऊर इस तरह जंग आलूद होता जा रहा है। कुछ जुल्म तो ऐसे हैं जो इंसाफ के नाम पर जारी हैं। पाकिस्तान के तमाम सूबों में ऐसी रसूमात मौजूद हैं, लेकिन कानून नाफिज करने वाले इदारे दोस्तों खामोश हैं, क्योंकि इन कबाइल के पीछे कहीं मलिक, कहीं सरदार, कहीं जागीरदार दीवार बनकर खड़े हैं। रियासत पाकिस्तान तो वैसे ही देखें आप हमेशा से कमज़ोर रही है। इसके लिए इन्हें कभी मजहबी पंडितों की ज़रूरत होती है, तो कभी वडेरा और कभी सरदारों की और कभी नीम जागीरदार सरमायादारों की इन्हें ज़रूरत होती है। सोशल मीडिया पर महज वही केसेस सामने आते हैं जिनकी वीडियोस मौजूद होती हैं। इससे कबल भी सोशल मीडिया जब नहीं था तो ये रस्में जारी हो सारी थी, अब भी जारी हैं और बहुत कम सोशल मीडिया पर दोस्तों ये गर्दिश करती हैं, जिस के दबाव के तहत सरकार जो है वो कुछ एक्शन लेने पर मजबूर भी हो जाती है। लेकिन आगे फिर क्या होता है? अदालत जो है वो गवाह मांगती है, सबूत मांगती है, लेकिन कोई भी खौफ और डर के मारे इन जालिमों के ख़िलाफ़ खड़ा नहीं हो सकता। तो वो ज़ाहिर है बाइज़्ज़त उनको बरी करना पड़ता है। सोशल मीडिया पर इस वक्त तक दोस्तों कोई नया इशू वायरल हो चुका होता है, कोई नया जुल्म जो पुराने जुल्म को भी भुला देता है। आज हम मुख्तसर कोशिश करते हैं कि पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में होने वाली रसूमात का ज़िक्र करें जो महज जुल्म के ख़िलाफ़ और इन्हीं सरदार और जागीरदारों, नवाबों, मलकों और जिरगों की शक्ल में कायम है। रियासत इतना तो कह देती है कि ये जो रसूमात हैं कानून और आइन में इनकी इजाज़त नहीं है, लेकिन फिर भी वो वहीं हैं और कसरत से हो रही हैं, जिनका कोई बाकायदा रिकॉर्ड भी मौजूद नहीं है और ये केसेस रजिस्टर्ड ही नहीं होते। अब सवाल ये है कि इन ज़ालिमाना रसूम को कैसे ख़त्म किया जा सकता है। जब रियासत इनको इनके हकूक़ से दोस्तों महरूम रखेगी तो ऐसे इलाकों में ऐसे जराइम इन माशरों में होते रहेंगे, क्योंकि इनके नज़दीक यही इंसाफ है। दोस्तों रस्में कैसे बनती हैं? पहले एक वाक़या होता है, फिर कोई बुज़ुर्ग उसे दोहराता है, फिर वो रिवायत बन जाती है, अगली नस्ल उसे बग़ैर सवाल किए अपनाती जाती है और एक वक्त दोस्तों ऐसा आता है कि वही रस्म जुल्म का रूप धार लेती है और माशरा उसे अदल कहकर अपने कबूल कर लेते हैं। अगर सिंध की हम बात करें तो एक रस्म आपको सुनने को मिलती है कारोकारी, यानी कारो को मर्द कहते हैं, कारी औरत। अच्छा ये दोस्तों है क्या? फ़र्ज़ कीजिए कि एक मासूम लड़की अपने कमरे में बैठी हुई है, कुछ भी वो नहीं जानती, मगर ख़ानदान के कुछ अफराद इसे ले जाकर मार देते हैं, क्योंकि इस पर इल्ज़ाम है कि गैर मर्द से इसका ताल्लुक़ है या वो ताल्लुक़ रखती है। कोई अदालत, कोई सबूत, कुछ नहीं, बस इल्ज़ाम और सज़ा। दोस्तों अक्सर ये झूठे इल्ज़ामात सिर्फ ज़मीन, जायदाद और दुश्मनी का बदला लेने के लिए भी लगाए जाते हैं। इस तरह अगर हम पंजाब में देखें तो वन्नी और जहेज़ के सामने ज़िंदगियां जो हैं निगली जा रही हैं। पंजाब में दुश्मन के बदले कमसिन बच्चियों को वन्नी कर दिया जाता है। एक 9 साला लड़की को एक 60 साला मर्द के साथ ब्याह दिया जाता है ताकि दोनों ख़ानदानों में सुलह हो जाए, और वो ज़िंदगी जो दी जाती है वो सिर्फ एक मुआहदा बनकर दोस्तों रह जाती है। जहेज़ एक नासूर है, एक लड़की सिर्फ इसलिए मार दी जाती है क्योंकि वो काफ़ी सामान नहीं ला सकती, और ये निकाह समझें या इसको सौदेबाजी। इस तरह दोस्तों अगर बलूचिस्तान में देखें तो बदल, सरदार और सियाहकारी की रस्म
ابھی تک موجود ہیں۔ بلوچستان میں بدل کے نام پر خاندان آپس میں بیٹیوں کا تبادلہ کرتے ہیں، ان کی مرضی ان سے کوئی نہیں پوچھا۔ اس طرح سیاہ کاری ایک اور خونی رسم ہے۔ اگر کسی لڑکی پر الزام لگا دیا جائے تو بغیر کسی سماعت کے اسے مار دینا قبائلی غیرت کا یہ تقاضا سمجھا جاتا ہے۔ دوستو قبائلی جرگے نہ صرف غیر قانونی فیصلے کرتے ہیں بلکہ ان فیصلے جو ہیں عورتوں اور بچوں کے خون سے بھی دوستو یہ رنگے ہوتے ہیں۔ اس طرح خیبر پختونخوا میں ایک سوارا اور غگ یعنی گاف کو غین کے ساتھ ملا کر اس میں بھی اسے سوارا پکارا جاتا ہے۔ خیبر پختونخوا میں ایک کبھی رسم ہے جہاں جرگے کے حکم پر بچیوں کو دشمن کے بدلے دیا جاتا ہے۔ سوچیں کسی بچی کو اس کے ماں خود اس دشمن کے دروازے پر پہنچا دیتی ہیں، اور اس کا مطلب دوستو یہ ہوتا ہے کہ یہ لو اور ہمیں سزا دو غیرت کے نام پر، اور یہ دوستو بغیرتی کے سوا کچھ نہیں۔ اور غگ جو ہے ایک خوفناک اعلان ہے۔ ایک لڑکی جب گھر میں کوئی کہتا ہے کہ یہ میری ہے گھر کے دروازے پر، تو وہ لڑکی کچھ بھی نہیں کر سکتی۔ اس کا جو باقی وہ ہے باقی زندگی اس کی قید بن کر رہ جاتی ہے۔ اس طرح اگر فاٹا اور قبائلی علاقے کی بات کریں تو خون کی رسمیں دوستو یہاں بھی آپ کو موجود نظر آئیں گے۔ قبائلی علاقوں میں جرگہ سچ اور جھوٹ کے بیچ فرق نہیں کرتا۔ عورت کو وراثت سے محروم کر دیا جاتا ہے، بچیوں کو سوارا میں دینا، دشمن کے بدلے بیٹے مار دینا، یہ سب دوستو روایات ہی کہلاتی ہیں، مگر در حقیقت یہ روایات نہیں ہیں، یہ خاموش ظلم ہے جو ہر روز وہاں پہ رونما ہوتا ہے۔ اب ہم سوال اب یہ ہے کہ سرداروں کے ظلم کو پیٹیں یا ان رسم و رواج کو یا ان بغیرتی کو، لیکن سوال دوستو تو یہ ہے کہ ریاست کہاں ہے، زندہ بھی ہے یا وہ مردہ ہے؟ وہ بھی بغیرتی کے نام پر قتل تو ہو چکتے ہیں اور ریاست اس کو تلاش کرتی ہے، اور نتیجہ نکلتا ہے کہ ریاست کہیں پر بھی آپ کو نظر نہیں آتی۔ اچھا مسئلہ یہ ہے کہ پولیس ان معاملات میں قدم رکھنے سے بھی دوستو کتراتی ہے یا گھبراتی ہے۔ عدالتیں ثبوت مانگتی ہیں اور ثبوت ہوتے نہیں ہیں یا دفنا دیے جاتے ہیں، اور جنہیں انصاف دینا ہوتا ہے اکثر وہ جرگوں کے سامنے خاموش کھڑے ہوتے ہیں۔ قانون موجود ہے مگر کمزور ہے۔ انصاف کا نظام دوستو اس ملک میں مفلوج ہو چکا ہے۔ ریاست کی خاموشی، یہ بے بسی اصل مجرم کو مزید طاقت دیتی ہے۔ وہ ظلم جو کوئی نہیں یعنی یہاں کہ اس کوئی بھی اس کو روک نہیں سکتا، یہ صرف رسمیں نہیں ہیں، یہ خون سے لکھی گئی کہانی ہے۔ ان کا خاتمہ صرف دوستو قانون سے نہیں ضمیر سے بھی ہوگا، سوال سے ہوگا، اس نظام کی تبدیلی سے ہوگا۔ کہ طبقاتی نظام کے خاتمے سے یہ سب سے بڑی بیماری ہے جس نے جڑ پکڑ لی ہے۔ یہ طبقاتی نظام میں کوئی سردار، وڈیرا، جاگیردار، سرمایہ دار کبھی غیرت کے نام پر قتل نہیں کیا گیا، بلکہ یہی معاشرے کے ناصور نچلے طبقے کو سزا دینے پر مجبور ہوتے ہیں، اور ریاست اس ظالم طبقے کی رکھوالی کرتی ہے۔ جب تک یہ طبقاتی نظام رہے گا تب تک کسی بچی کو نہ تو ونی سے بچایا جا سکتا ہے، نہ کسی لڑکی کو کاروکاری سے بچایا جا سکتا ہے، اور نہ کسی کو ان معاشروں کو محفوظ رکھا جاتا ہے۔ وہ بغیرت غیرت کے نام پر اس طرح دیدہ دلیری سے گولیاں دوستو مارتے رہیں گے۔ خاموش جرم اور ظالم کو مضبوط کرنے کے مترادف ہے، لہذا نظام بدلو، چہرے نہیں۔ آپ کا بہت شکریہ۔